बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ ट्रूथ यानी आधा सच के साथ मैं हूँ शाहिद रंद। नाज़रीन, आज हम जिन खबरों पर बात करेंगे उसमें सबसे अहम खबर इस्लामाबाद में शाराए दस्तूर पर है। शाराए दस्तूर पर आज से एक साल कबल जब एक सियासी, आइनी और कानूनी बहरान की इब्तदा हुई, तो इब्तदा में वो सिर्फ एक सियासी बहरान था। एक तकरीबन साल 13 महीने पहले की बात है, जब तहरीक अदम एतमाद पेश हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के ख़िलाफ़। और उस तहरीक अदम एतमाद के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक एजुटेशन पॉलिटिक्स में गई। गुज़श्ता 13-14 महीनों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमें सड़कों पर एहतजाज करती हुई नज़र आती है। कभी खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली तोड़ी तो कभी पंजाब की। तो उसके लिए उनका एक ही हदफ था, इंतखाबात का हुसूल, जो अभी तक उन्हें बज़ाहिर नज़र नहीं आता। कुछ अर्सा कबल उन्हें सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ा रिलीफ मिला, और बेसिकली ये रिलीफ अगर हम कहते हैं, मेरी ओपिनियन में 2 से 3 ऐसे स्टेप्स आए जिन पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अदलिया से बड़ा फ़ायदा मिला, और जिसकी वजह से आज की हुकूमत हमें शौकी नज़र आती है। शौकी इंग्लिश वाला नहीं, शाकी उर्दू वाला। तो उर्दू वाला और इंग्लिश वाला दोनों सूरतों में शौक जो झटका लगा है, हुकूमत को ही लगा है, और उसकी 2 से 3 वजूहात है। सबसे पहले जो 63A का जजमेंट था, उसके हवाले से पंजाब में जो वोटर्स ने अपना हक किराएदही इस्तेमाल करना था, MPAs ने, उस पर पहला फेवर मिला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अदलिया से। और उसके बाद CCPO लाहौर के ट्रांसफ़र का मामला जब सोमोटो में टर्न हुआ, तो दैट वाज द सेकंड टाइम जब उनको स्पेस मिली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अदलिया से। तो अब हुकूमत ने एक तरह से ये एक नैरेटिव बना लिया है कि माजी में जिस तरीके से 2018 में अगर वो ये इल्ज़ाम लगाते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्टेब्लिशमेंट की मदद हासिल है, तो आज वो ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अदलिया की मदद हासिल है। ये तो एक ओवरऑल सिनेरियो। इस सारे सिनेरियो में कई जिसे कहते हैं वो नशेब व फराज आए। कई मौक़ों पर हुकूमत के पास अपर हैंड था, हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बात करना गवारा नहीं की। कई मौक़ों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपर हैंड पर थी और उन्होंने हुकूमत से बात करना गवारा नहीं की। लेकिन इस दौरान सबसे जो अहम चीज़ थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी कोशिशें की। जो नैरेटिव्स तरतीब दिए वो तो अब सारे किस्सा पारीना हो चुके हैं, लेकिन बड़ी कोशिश की कि जो नए सिपह सालार हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर, उनसे उनकी कोई मुलाकात हो सके। इस मुलाकात में अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाबी नहीं मिली, जिसके बाद वक्तन फ़वक्तन हम ये देखते हैं कि खान साहब न सिर्फ इस्टाब्लिशमेंट को आड़े हाथों लेते हैं, बल्कि बहुत से मामलात में नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पर डायरेक्ट भी इंडिकेशन करते हैं कि वो ज़िम्मेदार हैं इस सारी सूरत हाल के। गो के इस्टाब्लिशमेंट हमें इस सारी सिनेरियो में जो उनका एक डिसीजन था पिछली जो अदम एतमाद की सिचुएशन पैदा हुई थी, उस वक्त जो उन्होंने पॉलिटिकल रहने का फ़ैसला किया था, तो वो अभी तक अपने उसी किरदार को अदा करना चाहते हैं। लेकिन हुकूमत की ये ख्वाहिश है कि उनका रोल उनके फेवर में हो, अपोजिशन की ये ख्वाहिश है कि उनका रोल उनके फेवर में हो, और अदलिया हमें ऐसे नज़र आती है कि वो भी जितनी कि कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नाराज़ है इस्टेब्लिशमेंट से, कुछ ऐसी ही नाराज़गी हमें लगता है कि अदलिया की भी है। अ, आज जिस सूरत हाल पर बात करेंगे, अब ये लड़ाई रोज़ बरोज़ आगे बढ़ रही है, और हर गुज़रते दिन के साथ एक लम्हे को ये लगता है कि मामलात ठीक होने जा रहे हैं, लेकिन अगले ही लम्हे सूरत हाल बदल जाती है। अगर हम सिर्फ 24 से 36 घंटे पीछे जाते हैं, तो सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फायज़ ईसा और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की एक आधे घंटे की मुलाकात हुई। हम तक ये इत्तलात पहुंची कि ये जो सूरत हाल है उसे नॉर्मलाइज करने की इब्तदा हो चुकी है। और पता नहीं क्यों मुझे ये थोड़ा सा डाउट था कि ये कैसे हो सकता है, ये कैसे मुमकिन है, क्योंकि मेरे हिसाब से लड़ाई बहुत आगे जा चुकी है। और अब एक चीज़ वाज़ेह है, इस बात को आगे आपको बताता हूँ कि जो चीज़ वाज़ेह है, लेकिन ओवरऑल मुझे ऐसा नहीं लग रहा था कि इतनी बर्फ़ कोई पिघली है कि फ़ौरी तौर पे कोई बेहतर रास्ता फ़रीक़ैन निकाल सकें, ख़ासकर अदलिया के अंदर की जो तक़सीम है। और अभी उस बात को, उस मुलाकात को, मेरा ख़्याल है कोई 18 घंटे गुज़रे होंगे। अगले दिन दोपहर तक हमने देखा कि एक बेंच फ़ॉर्म हुआ, और बेंच फ़ॉर्म हुआ एक दरख्वास्त पर। और दरख्वास्त थी सुप्रीम कोर्ट का जो रूल्स एंड प्रोसीजर्स का जो बिल है, कौमी असम्बली और सेनेट ने जिसे मंजूर किया, सदर आरिफ अलवी ने उसे मुस्तरद किया। लेकिन उसके बाद दोबारा जब वो जॉइंट सेशन में आया और वो पास हुआ, अब 10 दिन के अंदर अंदर अगर सदर आरिफ अलवी साहब उस पर दस्तखत करते हैं तो ठीक, नहीं
تو وہ قانون بن جائے گا۔ اس معاملے کو عدالت میں لایا گیا اور عدالت کی جو بینچ کی تشکیل تھی، اس بینچ کی تشکیل نے 18 گھنٹے پہلے جو ایک تاثر قائم ہوا تھا چیزیں ٹھیک ہونے جا رہی ہیں، اس تاثر کے شیشے کو بیچ سے کریک کر دیا، اور جب وہ بیچ سے کریک ہو چکا ہے تو اب وہ کریکس پھر نظر آنے تھے اور ان کریکس کا فائدہ اٹھانا تھا۔ تو آج صبح 10 بجے حکومتی اتحاد بیٹھا اور حکومتی اتحاد نے ایک دھواں دار پریس کانفرنس کی۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے جونیئر ججز کی تقرری پر جو ہے اپنی معافی مانگی عوام سے، لیکن اب کیا فائدہ تارڑ صاحب، جب آپ کو اس وقت کہا جا رہا تھا تو آپ نے بات کیوں نہیں مانی؟ لیکن بہرحال قمر الزمان کائرہ صاحب نے بھی دبے لفظوں میں کیا کھلے لفظوں میں کہا کہ جی ہمیں ہر بار توہین عدالت سے ڈرایا جاتا ہے، بس انف از انف، اب مزید نہیں ڈر رہے۔ افتخار حسین صاحب نہیں ہیں، افتخار حسین صاحب بہت ہی جسے کہتے ہیں جنہوں نے پاکستان کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے دہشت گردی کی جنگوں میں بڑی قربانیاں دی ہیں۔ میاں افتخار صاحب نے کہا کہ ہمارا جگر دیکھیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ 8 لوگ آپ کی مٹھی میں ہیں، لیکن اس کے بعد بھی ہم کہتے ہیں فل کوڈ بنا دو، ہم فیصلہ مان لیں گے۔ تو یہ ایک پولیٹیکل ورکر کی جو ول تھی وہ ہمیں نظر آئی ہوئی ہے افتخار صاحب میں، کہ وہ چاہتے ہیں کہ معاملے کو حل کیا جائے، اور وہ اس کے لیے یہ جانتے ہوئے کہ عدالت میں اس وقت ایک ایسی اکثریت ہے جو ممکنہ طور پر حکومت کے خلاف فیصلے دیتی آئی ہے اور دے سکتی ہے۔ تو یہ ایک تاثر ہے جو بنا ہے عدالتی کنڈکٹ کی وجہ سے، اس پر جو رائے زنی سیاستدانوں نے کی، ہم نے صرف وہ آپ کو اپڈیٹ کی ہے۔ ایک اور طاہر بزنجو صاحب نے نقطہ اٹھایا کہ بہت ہی اہم نقطہ ہے کہ جب بینچ کی تشکیل 8 رکنی ہو رہی تھی تو اس میں سندھ اور پنجاب سے تعلق رکھنے والے جو ججز ہیں انہیں لیا گیا، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کو یکسر نظر انداز کر دیا گیا۔ ایسا نہیں ہے کہ ان دونوں صوبوں کی نمائندگی یہاں موجود نہیں ہے، یہاں جسٹس یحییٰ آفریدی موجود ہیں، یہاں جسٹس سردار طارق مسعود میرا خیال ہے موجود ہیں کے پی کے سے، اور اس کے علاوہ بھی ایک آدھ جج ہوں گے جن کا مجھے نام یاد نہیں ہے۔ بلوچستان سے جو ہے نا سینئر پیونے جج ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس جمال خان مندوخیل۔ تو اس لیے اگر اس میں انہوں نے کہا کہ اگر دیگر صوبوں کے لوگوں کو بھی شامل کیا جاتا، کیونکہ قومی اور آئینی معاملہ ہے اور پارلیمنٹ سے ریلیٹڈ ہے، اور یہ وہ پارلیمنٹ ہے جہاں پر تمام صوبائی اکائیاں موجود ہیں، تو اس لیے اگر انہیں شامل کیا جاتا بقول طاہر بزنجو کے تو انتہائی اہم ہوتا۔ آج کی پروسیڈنگز عدالت میں کیا رہیں؟ فریقین کے جو وکلاء تھے جنہوں نے مقدمہ یا پٹیشن دائر کی تھی، انہوں نے عدالت کو یہ بتانے کی کوشش کی کہ جی یہ آپ کے اختیارات کو کٹ لگایا جا رہا ہے، تو بس آپ اس قانون کو اڑا دیں۔ مانتے ہیں کہ جی آئین کی تشریح عدالت کی ذمہ داری ہے، لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا کہ کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں جس میں اگر پارلیمنٹ عدالت کی طرف نہ آئے، اور کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں جس میں عدلیہ پارلیمان کی طرف نہ آئے، تو نظام بہت بہتر چل سکتا ہے۔ اس وقت ہمارا ماننا یہ ہے کہ اوورآل جس نے بھی ماضی میں اپنی غلطیاں کی ہیں یا اب کر رہے ہیں، وہ وہی غلطی کر رہے ہیں کہ وہ کانسٹیٹیوشن میں اپنے ڈیو رول سے آگے جا کے جب کام کرتے ہیں تو اس کے نتائج غلط آتے ہیں۔ میں ویلاگ ختم کرنے سے پہلے جو صورتحال ہے اس میں اب کل ان کیمرہ سیشن ہوگا قومی اسمبلی میں، جہاں پر مسلح افواج کے سربراہان اور جو خاص کر پاکستان آرمی اور جو ہمارے انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کے سربراہان وہاں آئیں گے، وہ اراکین قومی اسمبلی اور سینٹ کو بتائیں گے کہ ملکی حالات کیا ہیں۔ قومی اسمبلی میں قومی اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کی ایک ہی نمائندگی ہے، محسن لغاری صاحب ہیں، لیکن سینیٹرز ان کے موجود ہیں۔ تو میرا خیال ہے کل یہ ایک بہت اہم موقع ہو سکتا ہے جہاں پر کچھ سینیٹی پریویل کرنے کی ابتدا ہو۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز کو سوچنا چاہیے کہ اس کمیٹی کی بریفنگ سے کیا نکلتا ہے، اور اگر انہیں لگتا ہے کہ صورتحال ایسی ہے جو بتائی جا رہی ہے، اور اگر انتخابات ایک آدھ مہینے پہلے یا بعد میں کرنے پہ اتفاق رائے ہو سکتا ہے تو اپنی قیادت کو تیار کریں۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا تو آنے والے 15-20 دنوں میں اور آنے والے چند ہفتوں میں یہ چیزیں اسی طرح چلتی رہیں تو پھر کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا، پھر سویلین لوگ روئیں گے، جی ہاں دوہرا رہا ہوں، روئیں گے اپنی غلطیوں کو۔ اور میں نہیں کہنا چاہتا کہ کوئی اور غیر آئینی اقدام ہونے جا رہا ہے، کوئی مارشاء اللہ لگنے جا رہا ہے، لیکن اوورآل یہ سسٹم جس طریقے سے چل رہا ہے اس کو کسی آؤٹ آف دا باکس سولوشن کی ضرورت ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ سیاستدان ایک کمرے میں بیٹھیں،
गो कि हमारे बहुत से सीनियर दोस्त इस बात से इत्तफाक नहीं करते। उनका ये मौक़िफ़ है कि ग्रैंड नेशनल डायलॉग सिर्फ सियासतदानों के दरमियान होना चाहिए। लेकिन मेरा मानना ये है कि ग्रैंड नेशनल डायलॉग पाकिस्तान में जब कभी भी होगा, उसके लिए तमाम स्टेक होल्डर्स, तमाम से मेरी मुराद सियासतदान, पार्लिमान, अदलिया, इस्टेब्लिशमेंट, इनका इकट्ठे बैठ के वे फॉरवर्ड और फ्रेमवर्क बनाने की ज़रूरत है। अगर नहीं करेंगे तो एक बात याद रखिए कि माजी में जुडिशल एक्टिविज़म के नताइज हमें रेकोडिक जैसे केसों की सूरत में भुगते हैं, तो फिर आगे आप सोचिए कि मज़ीद जुडिशल एक्टिविज़म हमें कहाँ ले जा सकती है। अगले वीलॉग तक मुझे शाहिद रिंद को इजाज़त दीजिए, और अगर आपको हमारा वीलॉग या हमारी मालूमात पसंद आई हो तो अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिए, और अपने साथ साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए।